बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जियो ज़हर शाह तो से गोरिये इंसाफ न्यूज़ ज मौजूद यो द नवी अदालत संघ चितिमा दो दाजोई का दाजोई दा मार्केट तो से विनिये चे प बेक्ष द मूवी सड़क टीम दा दाजोई का दा मार्केट ता په دغه مارکیټ شه توسې د پر یو خوش خبره ده چې دا ځای کا یو ګروپ تا غا توسې پر مکمل سیټ اپ کړه دا چې څه کا مطلب دا چې دی موبایل چارج دا کوي دا ځای کا مکمل توسې تا شایعه هغه نه بعد موبایل نه چا خراب وي هغه مطلب دا صحیح کوي هغه نه بعد چا چې خواهش وي چې مو بچای دې مو ورر اس کسر دا کو دغه حواله سره دا ویډیو توسې وګورئ توسې ان شاء الله مکمل معلومات وشي چې یقینا د مو شاوکو محسن علي شاه د مو فرند دا او 12-13 سال د موبایل د ریپیرینګ چار کوي نو دومره ته وایي چې الله پاک ته ټیلنټ دې کړه دا سافټویر چې ته ماستر یې دغه کورس وکا یا ته د فیلډ ته روزا نو الحمدلله زلوړل باندې چې چونکه زه وشره دل خو ډېر انتهایی ګرون ریټینا چې کیمه زه ته زلوړل شي کډمی ته لوړل نو ډېر ګرون ریټینا نو زه لوړل لاهور ته لوړل الحمدلله از ما ټریننګ حاصل کړ و اسلام آباد سے ما حاصل کړ نو مو دا شوق په دوش چې د باندې حال کور سره چې سمرا لاندې ضلع دي د دغه حال ک د دغه عوام انتهایی غریبان دي نو دغه غربت ته وجنا مو دغه انسټیټیوټ خیال روغای چې دا اوپن کاو و ان شاء الله انتهایی په کم ریټ باندې وي زوړ کې تا سو سټانډرډ کوالټي سره ان شاء الله میش دیه تا مطلب کورس ورکای د ریپیرینګ او د سافټویر ان شاء الله دا اکیډمي میټر چې د کیم انسټیټیوټ دا بیسټ وی ټریننګ انسټیټیوټ د آل اوور پاکستان په ساته باندې میټر ان شاء الله خیال لاوتا چې غون آل اوور پاکستان نه میستا سټوډنټ سی و ان شاء الله دوزای نه پاره غیری دینه علاوه میټر سټوډنټ تا چې کیم سټوډنټ میشتر سی هغه له خاص سره کتو کوېسچن په مو باندې کړای نو سټوډنټ چې میشتا کیم راشي مطلب سافټویر واده ته میشای हार्डवेयर से चेकी में दिए मेरे दिए था पीसीबी जो सेमरा सामान लागे इंशाल्लाह में दावे उता प्रोवाइड करा था बाकायदा मेरे दिए था हर एक मोबाइल बंदे प्रैक्टिस आवेर का वो चीज़ जगह का बेल सी चदाई रेग मोबाइल जोड़ाई मैं इंशाल्लाह रेग मोबाइल वा मेरे दिए जोड़ा बोले तवेर का आर से एक परेशान दी चीज़ तशी चार हो ठीक शवा और जना का सुन मिस्त्रियों ने सारा क्षणी बिया मिस्त्री सारा देमा टेम नहीं चलता शायद उस दया को यकीनन मिस सारा पे इंस्टीट्यूट है पे इस्लामाबाद से पे लाहौर से दासे का सुन भी चे महीने वो 1 ईयर ये तेरकड़ी भी दे इस तो जोने सारा हालीवे दे मोबाइल बेस लगा वाइस बाकी न मोबाइल से मल्टीमीटर इस्तेमाल है डीसी पावर सप्लाई इस्तेमाल है नेरा दासे डिवाइस थी चा मोबाइल से इस्तेमाल है एक पत्तशिया न पे दल नो इंशाल्लाह मिस से किम मकसद दा मिरो 2 महीने को रसवेड़ की तवेर का चप आशे बे इंशाल्लाह दता मिरो फुल मुकम्मल वे पशिया पे आयो प्रैक्टिकली 4 मिनट 100% होता शायद और सराद आगा से दे सॉफ्टवेयर दे मिस्टे किमा दे हार्डवेयर को रस्ता द्वेम यास्ते वे बिल्कुल एक ड्यूरेशन दा तो का द्वेम यास्ते चे माबादा वेड का पे नस नो इंशाल्लाह मिरो दाई का मिस्टरा 3 महीने तेराई का 4 महीने तेराई दे एक एक्स्ट्रा चार्जेस बिल्कुल नहीं मिस्टे कोरस कीम चार्जेस भी ओनली वे मिस्टरा या पे कर पैसा बानिश ला गया था 25 नवंबर 30,000 था और मिस्टर जो कुछ बाने वो दे लाके दे करक दे मिरन शाद दे खाल का गरीब दा वामी गरीब दा विदेमर मखातक नवीने या दे उरर तक एक जमा पैसे न लगाए लेकिन 25,000 फीस था और मिडल का 50% लिया कंसेशन दब से 12,500 रुपये फीस में उन्हें खोली दे मुकम्मल कोर्स दखाऊले इंशाल्लाह दे मिर्ज दे एकेडमी फिलहाल मिर्ज दाता तिप करा दा जे द्वास ग्रुपिना में जो करीब यो 10 बजे ना 2 बजे पे रहे और बल तकरीबन 2 बजे ना 4 बजे पे तकरीबन यो क्लास विद 2 घंटे भी ट्रेनिंग क्लासेस सीखिंग दी और मेरे दे 28 तारीख ना बाकायदा दे क्लास से तकरीबन स्टार्टिंग वो खुली पता च अक्सर डेर मल करी मिस दास दी तकरीबन 9-10 का सोन ऑलरेडी मिस तरह दाखले करिए दी नो इनना दाखले स्टार्ट ले किम ख्वाहिशमंद हजरात थी नो एक दे पूरा मिस दा मैसेज दा जे अगर रोशी मिस किम पीस तारे हार्डवेयर वाला 50% डिस्काउंट सारा 12,500 रुपये दे हार्डवेयर दा और 12,500 दे सॉफ्टवेयर दा किमल गरी ख्वाहिशमंद भी नो आगा का चेहरे डबल कोरस काई भी दा सलेट पटुगोन सारा रोगड़ी ओ जे किम सिंगल कोरस काई कदाई सॉफ्टवेयर का यो का हार्डवेयर काई भी दा द्रे पटुगोन रोगड़ी वो पे एंड से दा की सा का चे मिड इंस्टीट्यूट तर अपना वेजी ता बाकायदा यो सर्टिफिकेट इशू केड़ी जे आगा वे पर सरकारी और गैर सरकारी इदारे से द्वारे से काबिल कबूल कांटेक्ट नंबर चे किम दा स्क्रीन वा इंशाल्लाह तो से ता चले रही 0335 990 72 66 0335 990 72 66 और लोकेशन चेकिंग दा यूनिवर्सिटी शॉपिंग प्लाजा शॉप नंबर 25 बेल मुकाबल न्यू कचारी बन्नू सिटी इंस्टीट्यूट आदा और
ریپیرینګ سنټر دا مطلب چا موبایلونه خراب وکړی شي نو ایمونه علاوه مو سره محسن بھائی دا چې هغه تقریبا 12-13 سال نه موبایل ریپیرې چار کوي نو یو بل سره بل ملګری دا هغه د سافټویر چار کوي چې انسټرکټر ان شاء الله زیا چار کاو نو میره موبایل جوړای یا او د موبایل باندې به خال کا پی تو سے مطلب دا چې دا ویډیو وکتله چې دادو کا میشتا دی تول چې میشتا کا دا چاره هر شای دا در زګای ریپیرینګ هر شای مطلب چې موبایل نه خرابې ان شاء الله امید ده چې تاسو دې خبره پېښې وستا او چې چا بچون مطلب دا چې شوق وي چې زموږ چا چې شوق وي چې زه ان شاء الله موبایل کاروبار وکاو برسی ان شاء الله دا کاروبار تو سے زګای ان شاء الله او ډېر مزدور پورا مرزو یاده زه ظاهر شاه تو سے نه اجازه غواړو السلام علیکم